बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन किस्म की औरतों को कभी औलाद नहीं होती। औलाद का होना एक अल्लाह का नायाब तोहफा है। औलाद के हसूल खानदान की नस्ली तरक्की हर इंसान की ज़रूरत पाकीज़ा ख्वाहिश होती है। एक शादीशुदा जोड़े की खुशियाँ उस वक़्त तक अधूरी रहती हैं जब तक उस जोड़े की गोद में औलाद जैसी नेमत मौजूद ना हो। बहैसियत मुसलमान हमारा ईमान और यकीन है कि अच्छी और नेक साले औलाद अपने वालिदैन के लिए मगफिरत व बख्शिश का एक ज़रिया है। बे औलाद का जब भी जिक्र आए तो हमारे जहनों में ये ख्याल आता है कि इसकी वजह औरत ही होगी। इस वजह से बहुत सारे ख़ानदान परेशान हो जाते हैं। ख़ास तौर पर ख़वातीन का इस्तेसाल भी होता है, जबकि ये हरगिज़ ज़रूरी नहीं है कि बे औलादी की वजह सिर्फ औरत ही हो सकती है। बे औलाद होने की वजह मर्द हजरात भी हो सकते हैं। नाजरीन, अगर हम अपने मुआशरे में देखें तो वो औरत हमें बहुत मुतमईन दिखाई देती है जिसकी औलाद होती है, जबकि इसके मुकाबले में दूसरी औरत को देखा जाए जिसकी औलाद नहीं होती, उसके लिए ज़िंदगी खुशगवार गुजारना एक नामुमकिन सी बात दिखाई देती है। आज की वीडियो में हम आपको 7 ऐसी औरतों के बारे में बताएंगे जो कि परियों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बताईं कि ऐसी औरतें कभी औलाद पैदा नहीं कर सकती। जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, वाक़या कुछ इस तरह से है कि एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त पर बैठे थे कि 5-6 औरतों की जमात उनके पास आई और उनसे सवाल करने लगी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हमें बताएं कि आखिर क्या वजह है कि हमारे यहाँ फर्जंद पैदा नहीं होते। उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से ये सवाल किया तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परियों से पूछा कि बताओ आखिर क्या वजह है कि उन औरतों के यहाँ औलाद पैदा नहीं होती। तुम परियों ने बताया कि 7 तरह की औरतों की औलाद कभी नहीं होगी, जिसमें से सबसे पहली औरत वो है जिसका रहम उभरा हुआ हो, यानी उसकी बच्चादानी उलट जाती है, जिसकी वजह से मादा जगह पर नहीं रहता और ऐसा होने की वजह से उसकी औलाद नहीं होती। इसकी निशानी ये बताई जाती है कि जब हम बिस्तरी की जाती है इस दौरान उस औरत के सर में दर्द होता है, ये एक निशानी है। दूसरी औरत जिसके रहम में हवा भरी होती है, यानी उसका मुंह ऊपर से बंद हो, इसकी अलामत यह है कि जब हम बिस्तरी की जाती है तो जिस्म में दर्द होता है और चेहरा भी उतर जाता है। तीसरी अलामत उन औरतों की जिनको औलाद नहीं होती वो ये है कि उनके रहम में गोश्त ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से उसका मुंह बंद हो जाता है। आम तौर पर यह शिकायत मोटी औरतों में देखी जाती है और इसकी अलामत ये बताई जाती है कि जब वो हम बिस्तरी करते हैं इसके बाद उनकी रीढ़ की हड्डी में दर्द होता है, इस वजह से वो पैदा नहीं कर सकती। नाजरीन, इसके बाद परियों ने जो निशानी बताई वो ये है कि जिस औरत के रहम में कीड़े पैदा हो जाते हैं उस वजह से भी बच्चे पैदा नहीं होते और उसकी अलामत ये बताई गई कि हम बिस्तरी के दौरान इन औरतों की पिंडलियों और पाँव की एड़ियों में दर्द होता है। जिनके साथ ये शिकायत हो वो माँ नहीं बन सकती। इसके बाद अगली निशानी ये बताई कि उनके रहम में गर्मी हद से ज़्यादा हो जाती है, खून मिलना बंद हो जाता है और मादा वहाँ ठहर नहीं पाता। नाजरीन, इसकी जो अलामत बताई गई है वो ये है कि दिल में घबराहट होती है और ऐसी औरत को गशी के दौरे पड़ते हैं। इसलिए जिन औरतों में ये अलामात हों उनमें भी औलाद का पैदा होना एक मुश्किल काम दिखाई देता है। इसके बाद रहम में सर्दी का ज़्यादा हो जाना भी औलाद से महरूम होने की एक वजह बनता है। इसकी निशानी ये बताई गई है कि ऐसी औरत के सीने में दर्द रहता है और ये निशानी उन परियों ने बताई है। आखिरी निशानी उन परियों की जानिब से इन औरतों के बारे में बताई गई जिनकी औलाद नहीं होती। वो ये है कि उनमें अजीब जिन्नात तारी रहते हैं, आसेब का साया रहता है और वो उसके अंदर बच्चा मार देते हैं। जो मादा के रहम में मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं उनको ख़त्म कर देते हैं। नाजरीन, इसकी निशानी ये है कि उसे हम बिस्तरी करते हुए दर्द महसूस नहीं होता और ना ही हम बिस्तरी करते हुए उससे लज्जत महसूस होती है। ये वो 7 औरतें हैं जिनके बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में आने वाली उन बांझ औरतों को बताया गया कि आखिर उनमें औलाद क्यों नहीं होती। नाजरीन, सिर्फ औरतों ही में बांझपन नहीं होता, मर्दों में भी बांझपन होता है। मर्दाना बांझपन से मुराद मर्द की सेहत को कोई भी मसला ऐसा हो सकता है जो इसकी खातून साथी के हामला होने के इम्कानात को कम करता है। 100 में से 13 जोड़े गैर महफूज जिनसी ताल्लुकात के बावजूद हामला नहीं हो पाते। मर्दों और औरतों में बांझपन की बहुत सी वजूहात हो सकती हैं।
بانجھپن کے 1/3 سے زیادہ معاملات میں مسئلہ مرد کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ یہ اکثر مرد کے سپرم کی کم پیداوار یا سپرم کی ترسیل کے ساتھ مسائل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بالغ صحت مند سپرم نہ بنا پانا بہت سی چیزوں پر منحصر ہوتا ہے۔ مسائل خلیات کو نطفہ بننے سے روک سکتے ہیں۔ مسائل منی کو انڈے تک پہنچنے سے روک سکتے ہیں۔ مردانہ بانجھپن کی بنیادی وجوہات یہ ہیں: سپرم کی خرابی: سب سے زیادہ عام مسائل میں نطفہ بنانے کے مسائل ہوتے ہیں، جیسے بعض اوقات بہت کم تعداد میں بنتا ہے یا بنتا ہی نہیں ہے۔ طرز زندگی کے انتخاب سپرم کی تعداد کو کم کر سکتے ہیں، جیسے تمباکو نوشی، شراب پینا اور کچھ دوائیں لینے سے بھی سپرم کی تعداد کم ہو سکتی ہے۔ مردانہ اعضاء کی بیماری میں رگیں سوج جاتی ہیں۔ یہ بانجھ مردوں میں زیادہ عام ہوتی ہیں اور خون کی مناسب نکاسی کو روک کر سپرم کی نشو و نما کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اندرونی انزال اس وقت ہوتا ہے جب منی جسم میں پیچھے کی طرف چلی جاتی ہے۔ وہ عضو تناسل سے باہر نکلنے کی بجائے آپ کے مثانے میں چلی جاتی ہے۔ ایسا اس وقت ہوتا ہے جب آپ کے مثانے کے اعصاب اور پٹھے جنسی عمل کے دوران بند نہیں ہوتے ہیں۔ منی میں نارمل سپرم ہو سکتا ہے، لیکن منی عضو تناسل سے خارج نہیں ہوتی، اس لیے یہ اندام نہانی تک نہیں پہنچ سکتی۔ یہ بیماری ادویات یا اعصابی نظام کی صحت کے مسائل کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ علامات میں انزال کے بعد عبر آلود پیشاب اور خشک انزال ہو سکتے ہیں۔ بعض اوقات مرد کا جسم ایسے جراثیم بناتا ہے جو اس کے اپنے سپرم پر حملہ کر دیتے ہیں۔ جراثیم اکثر چوٹ، سرجری یا انفیکشن کی وجہ سے بنتی ہیں۔ وہ نطفہ کو حرکت اور عام طور پر کام کرنے سے روکتے ہیں۔ یہ جراثیم سپرم کے لیے انڈے میں داخل ہونا مشکل بنا سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی کچھ ایسی وجوہات جو بے اولادی کا سبب بنتی ہیں۔ ناظرین، ہم دیکھیں تو عورتوں کو اس حوالے سے دیکھا جاتا ہے، قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ عورتوں کی بجائے کبھی مردوں میں بھی نقص ہوتا ہے، لیکن ہمارا معاشرہ اس چیز کو ماننے سے قاصر دکھائی دیتا ہے اور اس بات کو تسلیم نہیں کیا جاتا، جو کہ بالکل ایک غلط بات ہے۔ بے اولادوں کے لیے انتہائی مجرب وظیفہ قرآنی وظیفہ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ جو میاں بیوی اولاد کی نعمت سے محروم ہوں اور ڈاکٹر، حکیم و طبیب علاج سے عاجز آ چکے ہوں، ان کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ کرتے ہوئے انتہائی توکل اور یقین کامل کے ساتھ روزانہ صبح و شام بوقت نماز فجر اور بعد نماز مغرب 21 مرتبہ اس آیت مبارکہ کا وظیفہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے اولاد صالح پیدا ہونے کی دعا کریں۔ یاد رکھیں، اس عمل مبارک سے پہلے اور آخر میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اولاد نرینہ پیدا ہوگی۔ اور قرآنی عمل مبارک یہ ہے جو کہ قرآن حکیم کی پارہ نمبر 21 سورہ سجدہ کی آیت نمبر 7 سے 9 ہے، جسے میاں بیوی نے پڑھنا ہے جو اس مشکلات سے دوچار ہیں۔ اس آیت کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: وہ ذات جس نے جو چیز بنائی موضوع ترین بنائی، اور انسان آدم علیہ السلام کی پیدائش کی ابتدا مٹی سے فرمائی، پھر اس کی نسل حقیر پانی کے نچوڑ مادہ حیات سے پیدا کی، پھر اس نسل کے اعضاء کو متناسب بنایا، پھر اس میں روح پھونکی اور تمہارے لیے کان، آنکھیں اور دل پیدا کیے۔ اس کے باوجود تم بہت ہی کم شکر ادا کرتے ہو۔ ناظرین، خواہش اولاد پوری ہونے کے بعد صدقہ خیرات لازمی کریں۔ اللہ پاک تمام بے اولاد کو نرینہ اولاد عطا فرمائے اور ہمیں پرسکون صحت مند زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور شیئر کر دیں۔ شکریہ۔